बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 10 अक्टूबर 2022 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह अल-माइदा की आयत 72 में इरशाद बारी ताला है, जो शख्स अल्लाह के साथ शिर्क करेगा अल्लाह इस पर जन्नत को हराम कर देगा और इसका ठिकाना दोज़ख की आग है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और महकमा पासपोर्ट की जानिब से तमाम गैर मुल्की अफराद को वाज़ेह तौर पर यह हदायत जारी की गई हैं कि हर सूरत में वो अपना नकल कफाला बगैर पूछे पहली कंपनी से करवा सकते हैं अगर इनकी कंपनी रेड कैटेगरी जो नतकाती प्रोग्राम है उसके लिहाज से हो जाती है। कफील कंपनी अगर 3 माह की मुसलसल तनख्वाह नहीं देते तो ऐसी सूरत में भी गैर मुल्की अफराद को ये मुकम्मल हक हासिल होता है कि वो अपना नकल कफाला बगैर पूछे पहले कफील से दूसरी जगह पर मुंतकिल कर लें। पहला कफील इन्हें रोक नहीं सकता है। तीसरी कंडीशन ऐसी है कि अगर वो किसी भी वर्कर से बदतमीजी करता है, जुबान दराजी करता है, हाथ उठाता है, जिस पर किया गया मुआहिदा जो कफील वर्कर के दरमियान किया जाता है वो ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा। वर्कर्स को चाहिए इन तमाम चीजों के सबूत लाजमी तौर पर अपने पास रखें और कफील कंपनियों के खिलाफ केस करें ताकि इनके जो अकामे हैं वो दूसरी जगहों पर मुंतकिल किए जा सकें। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और महकमा पासपोर्ट की जानिब से वजाहत के साथ इस बात की तस्दीक कर दी गई है कि जो कफील कंपनियां अपने मुलाजमीन की सैलरी अभी भी अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करते, इनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। सऊदी अरब के मशरकी इलाके कतीफ से खबर आई है कि 5 साला सऊदी बच्चा बस में सोते ही रह गया और उसका दम घुट गया, जिस पर वो जांबक हो गया है। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। वो तमाम गैर मुल्की या सऊदी शहरी जो कि अपने बच्चों को स्कूल बस के जरिए भेजते हैं वो इस बात को यकीनी बनाएं कि इनके बच्चे टाइमली अपने स्कूल पहुंच जाएं। अल-शर्किया महकमा तालीम के तर्जुमान की जानिब से बताया गया है कि बस ड्राइवर स्कूल पहुंचने पर बच्चों को चेक करना भूल गया। हसन अली बस में सोता रह गया। सऊदी महकमा तालीम के तर्जुमान ने कहा कि महकमा तालीम ने वाक़े की तहकीकात के लिए ख़ुसूसी टीम तश्कील दे दी है। डायरेक्टर जनरल सामी अल-उतैबी टीम की निगरानी कर रहे हैं। अल-शर्किया महकमा तालीम के तर्जुमान ने हसन अली के अहले खाना से बच्चे की जांबाक होने पर इंतहाई दुख का इजहार भी किया है। मजीद जो तफसीलात आई हैं कि स्कूल बस में तालिब इल्म की जांबाक होने का वाक़या सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा ज़ेरे बहस है। सार्फिन ने जिम्मेदार अनासर के खिलाफ कार्रवाई के लिए कहा है। बस ड्राइवर की लाइल्मी और गैर तवज्जो की बिना पर यह वाक़या पेश आया, इस पर सोशल मीडिया में काफ़ी ज़्यादा बहस चल रही है। सऊदी अरब के इदारे इस पूरे वाक़े की तहकीकात कर रहे हैं। याद रहे पिछले दिनों भी इस तरह के वाक़या मुख्तलिफ इलाकों में देखे गए थे जिस पर कवानीन बनाए गए थे कि बस ड्राइवर या मुतल्लिका जो भी हुकाम हो वो बसों को लाजमी तौर पर चेक करें ताकि इस तरह के वाक़यात या हादसात रोनमा ना हो। मगर इंतहाई अफसोस के साथ कि दोबारा से ये वाक़या रोनमा हुआ है, जो इस बात की तस्दीक करता है कि कहीं ना कहीं अभी भी लापरवाही की जा रही है। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से कहा गया कि अगर कफील के ज़िम्मे किसी भी किस्म का ट्रैफिक चलान हो तो इससे इसके वर्कर के अकामों की तजदीद पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। याद रखें, किसी भी गैर मुल्की के अकामे पर अगर ट्रैफिक चलान हो तो उसका अकामा अपडेट नहीं होता, रिन्यू नहीं होता। इसी अहम पॉइंट को बुनियाद बनाते हुए मुख्तलिफ कफील अपने वर्कर्स गैर मुल्की अफराद को धोखा दे रहे हैं, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि इनके ऊपर ट्रैफिक चलान है जिसे वो अभी अदा नहीं कर पा रहे, जिसकी बिना पर इनका सिस्टम बंद है और वो गैर मुल्की अफराद के अकामे तजदीद नहीं कर पा रहे हैं।
جبکہ معاملات کچھ اور ہیں۔ اسی لحاظ سے غیر ملکی افراد نے جب محکمہ پاسپورٹ سے رجوع کیا کہ ان کے کفیل کہہ رہے ہیں کہ ان پر ٹریفک چلان ہے اور وہ ان کے اقامے اپڈیٹ نہیں کر پا رہا، تو جوازات نے کہا کہ یہ قوانین میں شامل ہی نہیں ہے کہ غیر ملکی افراد کے اقامے کفیل کے ٹریفک چلان کی بنا پر تجدید نہ ہوں۔ کفیل اس بارے میں غلط بیانی کر رہا ہے، لہٰذا ایسے کفیلوں کو بھی خبردار کیا ہے کہ غلط بیانی کی بنا پر غیر قانونی لیول پر اگر انہوں نے اپنے ورکر کے اقامے تجدید نہ کرائے تو ان کا سارا بوجھ بھی انہی پر ہوگا، یعنی جتنی تاخیری حربے وہ استعمال کریں گے اس تمام کے جرمانے ان کفیل کمپنیوں پر ہی آئیں گے، نہ کہ ورکرز پر۔ خلیج تعاون کونسل، جسے GCC بھی کہا جاتا ہے، سعودی عرب نے گلف ریلوے لائن سے متعلقہ 200 کلومیٹر ریلوے لائن بچھانے کا کام مکمل کر لیا ہے۔ دیگر 4 ممالک میں ریلوے لائن پر کام جاری ہے۔ GCC جنرل سیکرٹری کی جانب سے تازہ ترین بیان جاری ہوا کہ کئی ممالک نے 15 ارب ریال لاگت کے ریلوے منصوبے کے لیے کام مکمل کر لیا ہے۔ سعودی عرب نے سب سے پہلے عمل کرتے ہوئے 200 کلومیٹر کا جو ریلوے لائن کا ٹریک تھا اس پر کام مکمل کر لیا ہے اور باقی جو کام ہے اسے بھی مکمل کیا جا رہا ہے۔ متحدہ عرب امارات نے سعودی عرب کی سرحد کے ساتھ ریلوے لائن بچھانے کا کام بھی مکمل کر لیا ہے۔ دیگر رکن ممالک نے اس منصوبے پر تھوڑا لیٹ کام شروع کیا تھا اور اس پر تیزی سے کام جاری ہے۔ اس بڑے منصوبے سے پورے گلف کنٹری میں ریلوے لائن پر ٹرینیں دوڑتی ہوئی نظر آئیں گی، جس سے آمد و رفت میں بہت آسانی ہوگی اور لوگ آسانی سے اور مال بھی آسانی سے آ جا سکے گا۔ جنرل سیکریٹریٹ کی جانب سے تازہ ترین بیان جو جاری ہوا ہے کہ اس بڑے منصوبے سے سعودی شہری اور دیگر گلف کنٹری کے جو شہری ہیں ان کے ساتھ ساتھ غیر ملکی افراد کو بھی ملازمتیں ملیں گی۔ 2117 کلومیٹر کا طویل یہ ٹریک ہوگا جس کا آغاز کویت سے کیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے شہر دمام سے ہوتے ہوئے بحرین، دمام سے سلوا چیک پوسٹ کے راستے قطر تک یہ تمام ریلوے ٹریک بچھایا گیا ہے۔ سعودی عرب سے ریلوے لائن امارات کے شہر ابوظہبی، العین اور وہاں سے سحار کے راستے مسقط تک جائے گی، یعنی کہ کویت بھی اس میں شامل ہے۔ یاد رہے گلف ٹرین کے نام سے GCC ممالک نے ایک بڑا ریلوے کا منصوبہ شروع کیا تھا جو کہ تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ اب اس پورے خطے میں اس بڑے منصوبے کی بنیاد پر کافی ترقی مزید دیکھنے میں آئے گی۔ سعودی عرب میں حرمین انتظامیہ نے عمرہ زائرین کو واضح ہدایت کر دی ہیں کہ وہ اعتمرنا ایپس میں دیے گی جو ٹائمنگ ہے اس کی سختی سے پابندی کریں تاکہ بھیڑ کو کنٹرول کرنے میں متعلقہ اداروں کو آسانی ہو۔ اس بارے میں حرم میں بہترین سہولیات حاصل کرنے والے افراد کو بھی وقت کی پابندی بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ بعض لوگ اعتمرنا اور توکلنا کے ذریعے عمرے کا وقت لے لیتے ہیں مگر طے شدہ ٹائمنگ کی بجائے تاخیر سے یا وقت سے پہلے پہنچ جاتے ہیں۔ عمرے کا وقت متعین کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک طے شدہ وقت کے اندر ایک خاص تعداد کو حرم میں موجود ہونے کی اجازت دی جائے۔ جب طے شدہ وقت سے پہلے یا بعد میں کوئی آتا ہے تو طے شدہ تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ نے زائرین کو بہترین سہولتوں کے ساتھ محفوظ ماحول بھی فراہم کیا ہے جو کہ ہماری اولین ذمہ داری ہے، لہٰذا تمام مسلمانوں سے درخواست کی جاتی ہے کہ ٹائمنگ کے لحاظ سے عمرے کے لیے آئیں تاکہ وبائی مرض کرونا سے متعلقہ جو احتیاطی تدابیر ہیں اس پر بھی عمل ہو سکے۔